अल्टीमेटली किस्मत। मेहनत तो मेरे जितने स्टूडेंट्स क्लास फेलोज़ थे सब ने की। किसी ने शायद मुझसे बहुत ज़्यादा भी की कुछ ने तो, लेकिन वो फील्ड में गुम हो गए। और मैं अपने आप को लकी समझता हूँ कि मुझे हमेशा लोगों ने इनकरेज किया, प्यार दिया, और मुझे हर टीचर ने स्पेशल टाइम दिया। मैंने ग्रो ही लोगों में रहकर किया है। मैंने तो बुक्स पढ़ी ही नहीं, मैंने तो लोगों को पढ़ा, और लोगों को पढ़कर मैंने ज़िंदगी को डिज़ाइन किया, लोगों को देखकर अपने आप को सीधा किया, लोगों को कपड़े देखकर अपने कपड़े डिज़ाइन किए। मैंने तो कोई बुक्स और जुल्फ़ी दो अलग अलग चीज़ें हैं। तो मैं तो अपने आप को लकी समझता हूँ। इसमें सिर्फ ये नहीं अब कर लेना या कोई डिज़ाइन कर सकता कि सिर्फ लक पर छोड़ दे अपने आप को, किस्मत पर छोड़ दे, अल्लाह ताला के उस पर छोड़ दे। नो, अल्लाह ताला का ही हुक्म है कि आपको मेहनत करनी चाहिए, दुनिया में जाकर इस पर तहकीक करें, कुछ नई चीज़ें सीखें, नए रास्ते तलाश करें, नई ट्रैक तलाश करें, लोगों को नए ट्रैक दिखाएं, लोगों को नए राहें दिखाएं। सो ये जुस्तजू बहुत ज़रूरी है लाइफ में। और जुस्तजू जिसमें नहीं है, ज़ाहिर है वो कामयाबी कैसे हो सकती है। अगर कोई मैं यहाँ से लाहौर जाना ही नहीं चाहूँगा तो मैं कोई जिन तो उठाकर नहीं ना छोड़ कर आएगा, तो मुझे डेफिनेटली उसकी एयर टिकट लेनी पड़ेगी या ट्रेन की टिकट लेनी पड़ेगी, ट्रेन में बैठना पड़ेगा जाने के लिए। सो मुझे ये जुस्तजू या काम करना पड़ेगा। मैंने अगर किसी ने कोई स्टेटस अचीव करना है अपने फील्ड में, अपने काम में, तो उसकी रियाजत बहुत ज़रूरी है, बहुत मेहनत की ज़रूरत है। मेरी पहली पेंटिंग 87 में एक ग्रुप शो होता है जो कि आज भी होता है, वो है पंजाब आर्टिस्ट एसोसिएशन की ग्रुप एग्जीबिशन। उस एग्जीबिशन में मेरी पहली पेंटिंग एक मैंने लाहौर में है, चूना मंडी में एक हवेली राजा ध्यान सिंह, उसकी एक आर्च से मैंने अपने ही घर को पेंट, उसकी पेंटिंग मैंने जब एग्जीबिशन में लगाई, वो मुझे अभी भी किसी ने वो पेंटिंग फेसबुक पर भेजी है, कोई 30 साल के बाद जिसके पास थी। तो वो पेंटिंग मेरी बिकी थी 8,000 रुपये की। और मुझे ये स्पेशली इसलिए मेरे लिए स्पेशल इवेंट है। हमारी जो मास्टर पाइनियर हैं मैडम ऐना मोल्का अहमद, वो बाहर सीढ़ियों पर बैठी थी और वो छड़ी लेकर बैठी होती थी, छड़ी लेकर चलती थी, हमेशा उनके हाथ में छड़ी होती थी। जब मैंने खुशी से उनको आकर बताया कि मैडम मेरी पेंटिंग बिकी है 8,000 रुपये की, तो उन्होंने छड़ी उठाकर, मुझे तो नहीं खैर मारी, गुस्से में आकर कहते हैं देखो बच्चों की पेंटिंग खरीद लेते हैं, हम रह जाते हैं। सो मेरे लिए वो पहली पेंटिंग का बिकना, उनका रिएक्ट करना, वो मुझे बड़ा आज तक याद है। ये बहुत बड़ा मेरी उसका हिस्ट्री का इवेंट है, मेरी ज़ात का, मेरी ज़िंदगी का। देखें, ये कोई सॉरी के साथ चीनी की बोरी तो है नहीं, आटा नहीं है या कोई और गंदम नहीं है कि तोल कर बिका जाए। ये तो आर्ट है, फीलिंग्स हैं, आपकी क्रिएटिविटी है, आपकी इतनी सी चीज़ भी बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हो सकती है इतनी बड़ी चीज़ से। सो ये एक्चुअली मार्केट ही और आर्टिस्ट दोनों मिलकर उसकी प्राइस डिज़ाइन करते हैं। और अगर आर्टिस्ट स्टैंड ले ले कि मेरा काम इतने का है, तो शायद वो 5 साल 10 साल या 2-3 साल ना बिके, लेकिन अगर उसका काम वाकई उतने का है तो बिक जाएगा। कोई हर किस्म का, अब तो इतनी अवेयरनेस है मार्केट में, हर किस्म का बायर है, अप्रिशिएट करने वाला है, इन्वेस्टर है, बिजनेस करने वाला है। ये तो अब इससे बड़ी मार्केट तो कहीं भी नहीं है हो सकती आर्ट की जो इस वक्त है। मैं जैसे कि बताया, मैं एक सरकारी जॉब भी करता हूँ और उसको भी फुलफ़िल करना होता है और साथ में पेंटिंग करना होता है। मेरी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि मैं डेली करता हूँ। डेली मीन के मेरी एक रूटीन है, और उसमें से एक रूटीन मेरी जो कि मैं बता सकता हूँ वो पेंटिंग है। और मैं पेंटिंग अगर ना करूँ, मुझे लगता है कि मैंने कुछ नहीं किया। अगर मैं पेंटिंग ना भी करूँ तो पेंटिंग की जो प्रॉप्स हैं, कैनवस स्ट्रेच करना, पेंट्स ख़रीदना, ब्रश धोना, ठीक करना, पैलेट साफ़ करना, मीन के उसके साथ एक जो रिलेशन है, जो उसको टच करना है चीज़ों को, प्रॉप्स को, वो भी मैं समझता हूँ मैं पेंट कर रहा हूँ।
सो वो डेली की एक रूटीन है, मैंने स्टूडियो में जाना ही जाना है। वो एक रिलेशन एक है, जैसे मेरा बच्चों के साथ मिलना जुलना डेली, इसी तरह पेंटिंग के साथ भी मेरा मिलना, उसको ट्रीट करना, उसको पेंट करना, वो भी रेगुलर रेगुलर। क्रिएटिविटी और स्टेट मैनेजमेंट जो है दो अलग चीज़ें हैं। क्योंकि मैनेजमेंट के आंखों पर पट्टी बंधी होती है, वो कवानीन की पासदारी के लिए हर चीज़ को बराबर हो जाती है चीज़ें। मैं क्योंकि दोनों हूँ, मैं मैनेजमेंट भी हूँ, मैं आर्टिस्ट भी हूँ। सो मेरा नहीं ख्याल है कि सरकार के छतरी तले, सरकार के घने साए तले आर्ट ग्रो, अगर सरकार अपनी कहीं कोशिश करती है, लेकिन कुछ हमारा भी फॉल्ट है और कुछ सरकार का फॉल्ट है। वो जो नियाज़ी साहब का, मुनीर नियाज़ी का शेर है, कुछ लोग शहर लोग भी ज़ालिम सन, कुछ सामू मरंदा शौक भी सी, वो दोनों साइड से है। एक्चुअली हमारा मेन एरिया नहीं है स्टेट का आर्ट, तो इसलिए उसको उस तरह सीरियसली लिया ही नहीं जाता। और ना हम आर्टिस्टों ने कभी कोशिश की इसको सीरियस लेने की कि हमने कोई मूवमेंट चलाई हो। हम तो इंडिविजुअल लोग हैं, और आर्टिस्ट होता भी इंडिविजुअल है। आर्टिस्ट कोई तंजीम बना लेगा, लेकिन इसके बावजूद इंडिविजुअल होता है। कमाल है, ये क्रिएटिविटी शुरू ही इंडिविजुअल से होती है, ग्रुप एक्टिविटी हो ही नहीं सकती क्रिएटिव लोगों की। मेरा जो तरीका है पेंट करने का, मैं स्पॉट पर जाकर उसको फील करके, उसकी कंपोजिशन वहीं डिज़ाइन करके अपने कैमरे के साथ ही, तो फिर वहाँ पर मैं नेक्स्ट डे या सेम डे साथ लिया होता है कोई स्केच करके, क्योंकि वो जो स्पॉट पर चीज़ें होती हैं वो कैमरे में नहीं आ सकती, पॉसिबल ही नहीं है। और उसमें फिर ऑल्ट्रेशन, कोई चीज़ निकाल दी, थोड़ी सी कुछ ऐड कर दी। नो डाउट डिज़ाइन हर ज़िंदगी के हर हिस्से में इन्वॉल्व है, हर आपके रिलेशंस में डिज़ाइन इन्वॉल्व है, आपकी फीलिंग्स में। आपने चीज़ों को डिज़ाइन करना होता है, रिश्तों को डिज़ाइन करना पड़ता है, कैनवस को भी इसी तरह डिज़ाइन किया जाता है। आप चाहे लैंडस्केप कर रहे हैं, एब्स्ट्रैक्ट कर रहे हैं, कंसेप्चुअल पेंटिंग कर रहे हैं, डिज़ाइन एलिमेंट नहीं निकाल सकते आप। जिसकी डिज़ाइनिंग रिच नहीं, आई थिंक उसकी कॉम्पोजिशन रिच नहीं हो सकती। और जो चीज़ों को अच्छा डिज़ाइन कर लेता है वो अच्छा पेंटर, अच्छा सिंगर, अच्छा म्यूजिशियन हो सकता है। बल्कि मैं तो कहता हूँ अच्छा एक कामयाब इंसान वही होता है जो चीज़ें डिज़ाइन कर पाता है। क्योंकि सब्जेक्ट जो है वो फिर अगेन एक क्लासिकल सब्जेक्ट है, एक बेसिक सब्जेक्ट है, एक पुराना सब्जेक्ट है। और मास्टर्स ने इस सब्जेक्ट को, इसको फील लाने के लिए, आप जो आर्ट के स्टूडेंट्स हैं, जो आर्ट मटेरियल्स को जानते हैं, और मटेरियल 3-4 है, एक एक्रेलिक है, एक वाटर कलर है, एक पेस्टल कलर है, एक ऑयल, बाकी तो ड्राइंग की चीज़ें। वाटर कलर मेरे नज़दीक अच्छा वाटर कलर वो है जो स्पॉट की बजाय वाटर कलर टेक्निक को ज़्यादा एक्सप्रेस कर रहा है। जो वाटर कलर लगे वाटर कलर है, वो कोई ऑयल पेंटिंग की तरह कर देंगे तो वो वाटर कलर ज़ीरो वाटर कलर है मेरे नज़दीक। पेस्टल की अपनी एक रिक्वायरमेंट है, उसका अपना एक रोमांस है। और इसी तरह एक्रेलिक्स तो पता नहीं है मुझे अजीब, अभी तक शायद मैं इन फ्यूचर इससे मेरा कोई रिलेशन बन जाए। एक्रेलिक्स की जो टोन्स हैं, जो उसका कलर्स हैं, और जो उसकी पिगमेंट की रिचनेस है, और वो अजीब एक आर्टिफिशियल सा मुझे लगता है। कम से कम लैंडस्केप उससे नहीं बन सकता। एक्चुअली शायद या मेरी आंखें या हमारी आंखें यूज टू हो गई हैं, जो क्लासिकल आर्ट है वो सारा ऑयल ऑन कैनवस पर बेस्ड है, ऑयल ऑन बोर्ड या ऑयल ऑन वुड पर। सो उसमें जो लेयर्स में काम किया जाता है, उसमें जो एक टेक्निक है लेयर दर लेयर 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 लगाकर, उसमें जो फील आती है, जो टोन क्रिएट होती है, जो एक बहुत ही ग्रेड के साथ आती है टोन्स, वहीं से इसमें रोमांस आता है लैंडस्केप में। वही इसकी बेस्ट मीडियम है लैंडस्केप का, वो ऑयल पेंट है। मैं तो इसलिए ऑयल करता हूँ कैनवस पर। आर्टिस्ट की पेंटिंग से लेकर उसकी ज़िंदगी में भी बहुत इन्वॉल्व है डिज़ाइनिंग।
کیونکہ آرٹسٹ کی جو لائف ہے، آرٹسٹ کا جو بیہیویئر ہے اور آرٹسٹ کا جو ایک نیچر ہوتی ہے وہ ایک عام آدمی سے ٹوٹلی ڈفرینٹ ہوتی ہے. میں بھی اپنے فیملی میں ٹوٹلی ڈفرینٹ انسان ہوں. میری فیملی کے لوگ تھوڑے سے مجھ سے ڈفرینٹ ہیں، لیکن کیونکہ وہ اس لیے تھوڑے ڈفرینٹ ہیں کہ وہ کچھ نہ کچھ کر لیتے ہیں آرٹ کا. میرے سب بھائی کچھ نہ کچھ کر لیتے ہیں، لیکن جن لوگوں کی فیملی میں صرف ایک ہی آرٹسٹ ہوتا ہے، ان کو اس بیچارے آرٹسٹ کو اس فیملی میں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. نو ڈاؤٹ، کیونکہ ہماری جو نیچر ہوتی ہے، ہم بڑے ایک تو فری اسٹائل ہوتی ہے، ہم باؤنڈریز میں نہیں رہنا چاہتے. ہم ڈیمانڈنگ بہت ہوتا ہے آرٹسٹ. مجھے یہ ایٹماسفیئر چاہیے، آواز نہیں آنی چاہیے، مجھے شور ہو گیا، مجھے سردی لگ رہی ہے، گرمی لگ رہی ہے. سو آرٹسٹ نو ڈاؤٹ ایک سینسٹیو انسان ہوتا ہے، اور کیونکہ کام سینسٹیو ہے اس لیے اس کی نیچر بھی اس طرح کی بڑی ٹچی سا ہوتا ہے. آرٹسٹ اس کی ہو جاتی ہے. لوگ اس کو غلط لیتے ہیں، لوگ اس کو نخرا ٹخرا کہتے ہیں آرٹسٹ کا، یہ ایسے ہی ہے. ایکچولی ایسا نہیں ہے. اور کیونکہ یہ سینسز والا کام ہے، یہ ایک کریٹیو کام ہے، اور بلکہ یہ جو میوزیشنس ہیں یہ تو کہتے ہیں خدائی کام ہے یہ. سو کریشن ظاہر ہے ایک خدائی عمل ہے. اللہ تعالیٰ نے دنیا کو کریٹ کیا، اسی طرح آرٹسٹ بھی اپنا چھوٹی سی دنیا کریٹ کر رہا ہوتا ہے. کوئی کمپوزیشن بنا رہا ہوتا ہے، کوئی پینٹنگ کر رہا ہوتا ہے، کوئی لکھ رہا ہوتا ہے. میری جو فیملی ہے، میں کیونکہ انڈیپینڈنٹ بچوں کے ساتھ، اور میں میاں بیوی، بچے 2 میرے بیٹے ہیں ماشاء اللہ. اچھا، میں کیونکہ جاب بھی کرتا ہوں، ڈائریکٹر ہوں الحمرا آرٹ سینٹر. میرے کئی روم ہیں. میں جب آفس میں ہوتا ہوں میں اور زلفی ہوتا ہوں، مطلب اس کا پورٹ فولیو الگ ہے. لیکن گھر آتا ہوں، میں پیرنٹ بھی ہوتا ہوں تو میرا ایک اور پورٹ فولیو. جب میں اسٹوڈیو میں ہوتا ہوں یا کہیں اسپاٹ پر ہوتا ہوں میرا ایک اور ہوتا ہے. لیکن بیچ میں ایک چیز کامن ہوتی ہے، وہ آرٹسٹ نیچر، اس کی سول. میری وہ ہر چیز کو ایون کر کے رکھتی ہے، ہر چیز کو ایک لیول پر ایک بیلنس کرنا چاہتی ہے. ڈیزائن کر لیتا ہوں میں چیزوں کو، رشتوں کو ڈیزائن کرتا ہوں. مجھے میری فیملی نے بہت اسپیس دی ہے، میرے بچوں نے، میری بیوی نے الحمدللہ. اگر میں آج یہاں پر ہوں تو وہ جو کہتے ہیں نا ہر ایک کامیاب عورت آدمی کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، وہ میں بھی ان میں ماشاءاللہ شامل ہوں. میں اگر ایک کامیاب پینٹر ہوں، آرٹسٹ ہوں اور ایک انسان ہوں تو اس میں میری بیوی کا بہت رول ہے. اس نے بہت کنٹریبیوٹ کیا، میری غلط باتوں کو برداشت کیا، غلط عادتوں کو برداشت کیا، اور اس نے مجھے گرو کرنے میں بہت مدد کی، اسپیس دی. لکیلی میں ایک آرٹ میوزیم جو کہ الحمرا آرٹ میوزیم ہے اس کا میں انچارج بھی ہوں. اور میں نے اس میں دیکھا ہے 50s سے لے کر لیٹ 70s تک ہر آرٹسٹ نے، ہر ریئلسٹک آرٹسٹ نے، چاہے وہ پورٹریٹ پینٹر تھا، چاہے وہ لینڈسکیپ پینٹر تھا، چاہے وہ میورل پینٹر تھا، جو بھی تھا، چاہے وہ کچھ بلکہ آرکیٹیکٹ بھی تھا، انہوں نے ماڈرن آرٹ پر زور آزمائی کی اور اپنا بے شمار کام کرنے کی کوشش کی. ایکچولی یہ موومنٹ آئی اور اس کے بلکہ کراچی میں علی امام صاحب بانی ہے اور لاہور میں شاکر علی صاحب نے اس کو بہت پروموٹ کیا. نو ڈاؤٹ اس میں ایک آڈینس یا ایک اسکول آف تھاٹ کریٹ ہوا، اور ڈیفینیٹلی ایک انسان کی نیچر ہے بہتر سے بہتر نئی چیزیں کرنے کی. اور اسپیشلی جو کریٹیو لوگ ہوتے ہیں وہ تو چاہتے ہیں کہ یار نئی چیز ہو. سو یہ پھر چلتا رہا، اور این سی اے کے لوگ، بلکہ اسپیشلی لاہور میں این سی اے کے لوگ تو کلاسیکل چیزیں چھوڑتے چلے گئے. جب اسٹوڈنٹس کو ٹیچرز مارکس ہی اس چیز پر دیں گے یا انکریج کریں گے کہ وہ ماڈرن چیزیں کی، انہوں نے کچھ چیزوں کو بریک کیا، بیریئرز بریک کیے، اور اس کا چاہے اسٹوڈنٹ نے کوئی کانسیپٹ پر کام کیا ہو یا نہ کیا ہو، یہ ایک الگ سے ڈیبیٹ ہے. بہرحال اس میں این سی اے نے بھی بہت اس پر اہم کردار ادا کیا ماڈرن آرٹ کی پروموشن میں. اسی این سی اے میں میرے جیسے لوگ بھی ہیں جنہوں نے اپنا جو ٹریڈیشنل آرٹ ہے، ٹریڈیشنل جو ایک کلاسیکل آرٹ ہے، اس کو جاری و ساری رکھا. ہر جگہ پر 2 اسکول آف تھاٹس ہوتے ہیں، ایک ٹریڈیشنل ایک ماڈرن. ابھی جو یہ میرا جو کام ہے لینڈسکیپ پینٹنگ، اب مجھے اس میں پیورٹی اس لیے نظر آتی ہے، میں اس لیے اس کو ایک پیور آرٹ اس لیے کہتا ہوں. اس میں پھر سے ڈبیٹ ہو سکتی ہے،
کہ یہ میری دھرتی کا آرٹ ہے، میرے اس لینڈ کا ایک کیا ہے پورٹریٹ ہے، اس لینڈ کی ایک فیل ہے، اس میں اس کا موسم ہے، اس کے فیچرز ہیں، اس کے ایلیمنٹس ہیں، اس میں وہ نالے ہیں، وہ راستے ہیں، پگڈنڈیاں ہیں، درخت ہیں، مطلب ہے عجیب ایک جو خوبصورتی ہے اس کو ایکچولی ہم لوگ چھوڑ دیتے ہیں اپنے آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے، اپنی سیٹسفیکشن کے لیے۔ میں نے یہ ایک سوچا ہوا ہے کہ میں اپنی لینڈ کو، اپنی جو خوبصورتی ہے پاکستان میں، اور یہ کوئی نیا کام میں نہیں کر رہا، یہ کلاسیکل آرٹ ہے، ہر خطے میں، یورپ میں، امریکہ میں، جرمنی میں، اور کہاں نہیں ہوا یہ، چائنا میں دیکھیں کہ وہاں جو لینڈسکیپ پینٹرز ہیں وہ ایک فیلڈ ہے پورا، تو میں بھی کہتا ہوں یہ کامن مین کا آرٹ ہے، ایکچولی اس میں کوئی فلسفہ نہیں ہے۔ اور میں یہ کہوں کہ جی میں نے اس کو رات کو خواب میں دیکھا، کلاؤڈز ایسے آئیں گے تو ادھر سے بادل آئیں گے، ادھر سے یہ میننگ اس کی ہو جائے گی، ادھر سے آئے تھے، ایسا کچھ نہیں ہوتا۔ لینڈسکیپ ایک اسٹیٹ، ایک پورٹریٹ ہے لینڈ کا، سو یہ میں کرتا ہوں، لیکن اس میں جو ماسٹرز نے کیا ہے اس میں فیل وہاں کا جو جس ایریے کا، جس ریجن کا لینڈسکیپ ہے اس کے کچھ فیچرز ہوتے ہیں، اس کے کلرز ہوتے ہیں، ان کی کچھ لینڈ کی خوشبو ہوتی ہے، وہاں کی بدبو ہوتی ہے، وہاں کے فلاورز ہوتے ہیں، وہاں کے ہر ایک کریکٹر ہوتا ہے، ہر لینڈ کا ایک فیل ہوتی ہے وہاں سے، بلکہ مزاج بدل جاتے ہیں، لینڈ بدلتی ہے، مزاج بدل جاتے ہیں، ایکسینٹ بدل جاتی ہیں، وہ ڈیٹیل ہے لینڈسکیپ کی، وہ ہی میرا ایک سبجیکٹ ہے، اسی پر میں آج کل فوکسڈ کام کر رہا ہوں، اور کس حد تک کامیاب ہوا ہوں آپ میرا کام پلیز ضرور دیکھیں۔ ماڈرن آرٹ ایک آرٹ تو ہے، ماڈرن آرٹ مین ایک وہ آرٹ ہے جو کہ پوری دنیا اس کو سمجھتی ہے، پوری دنیا نے جگہ دی ہے۔ ایکچولی ہم کیونکہ فالورز ہیں، ہم ایک کالونی کے رہنے والے ہیں، برٹش کالونی کے، وہ ہمارے دماغوں سے چیزیں نکلی نہیں، ہم ہمیشہ ویسٹ کو فالو کرتے ہیں، ویسٹ کو دیکھتے ہیں، اور اسی لیے ہمارا جو کرٹک ہے، ہمارا جو کہہ لیں جو اس وقت، بلکہ میں یہ کہوں گا جو گیلری آنرز ہیں، کہہ لیں جو بزنس میں انوالو ہیں، وہ اس چیز کو بہت پروموٹ کر رہے ہیں، یہ نہیں کہ سب کر رہی ہیں، لیکن کچھ گیلریز یا کچھ لوگ یا کچھ گروپس یا ایسا ہے کہ وہ ہمارا جو ٹریڈیشنل آرٹ ہے اس کو وہ ویلیو دینا ہی نہیں چاہتی، نہ دیتی ہیں۔ انہوں نے اپنا ایک الگ سے ایک اسکول آف تھاٹ کریٹ کیا ہوا ہے، اور وہ ڈیفینیٹلی بارو کیا ہوا ہے، وہ آن اس لیے کر لیا ہے کہ وہاں پر شاید ان کو زیادہ فائدہ نظر آتا ہو، تو اس پر وہ اس کی پروموشن، اس پر کام کرتے ہیں۔ اور ہمارا جو ٹریڈیشنل اوریجنل اس ریجن کا آرٹ ہے، اس خطے کا آرٹ ہے، جو بیسک آرٹ ہے، کلاسیکل آرٹ ہے، اس کو نگلیکٹ کر دیتے ہیں وہ لوگ، وہ گروپ، یہ نہیں کہ سب لوگ۔ میں اگر آج بھی وہی کلاسیکل یا وہ ریئلسٹک آرٹ کر رہا ہوں، اس کا مطلب ہے لوگ کر رہے ہیں، اور مجھے بھی ہر دنیا کی ہر وہ آسائش، ہر وہ نام، ہر وہ اسٹیٹس، ہر فیسلٹیز میں بھی انجوائے کر رہا ہوں، اگر کوئی میں اپنی ہی چیزوں کو ٹریٹ کر کے، رینڈر کر کے، اپنے ہی سبجیکٹ پر کام کر کے، ریجنل کام کر کے بھی فلفل ہوں، تو وہ اس طرح فلفل ہیں، یہ اس طرح فلفل ہیں۔ میرا خیال ہے وہ ایک بیچ میں جو آرٹ ہے نا، کنسیپچول آرٹ جو ہے، وہ میرا خیال ہے بلکہ زیادہ بہتر ایک مڈل کی چیز ہے۔ اس میں کہیں آپ کا ایک کانسیپٹ ہوتا ہے جو کہ ویور کو بھی ایجوکیٹ کرتا ہے، نظر آتا ہے، کچھ چیزیں اس میں، کچھ ایلیمنٹس ایسے ہوتے ہیں جس سے ایک میسج کنوے ہوتا ہے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ صرف لوگوں کے لیے کام کریں، آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں،
स्टेटमेंट तो होनी चाहिए ना आर्ट में कि आपने जो पेंटिंग की है उसकी मीनिंग तो कोई होनी चाहिए, कोई तो कॉन्सेप्ट होना चाहिए। तो ये वो जो कॉन्सेप्ट बेस्ड आर्ट है ना, आई थिंक उसकी ज़्यादा वैल्यू है और एक मीनिंग के साथ आर्ट किया जाता है। और वो जो मॉडर्न या एब्स्ट्रैक्ट आर्ट या वो, अब मुझे तो खुद नहीं समझ आता उसको एक्सप्लेन करना, जबकि वो आर्टिस्ट खुद ही कर सकते हैं एक्सप्लेन उसको, और वो डेफिनेटली हर जगह तो आर्टिस्ट अवेलेबल नहीं होता, या उसके नीचे स्टेटमेंट लिख दे। फिर ऐसे ही है कि इंग्लिश फिल्म के नीचे जो उर्दू तर्जमा लिखा होता है या उर्दू फिल्म के नीचे इंग्लिश टाइटल्स होती हैं, तो ये ऐसा ही है कि आप एक ऐसा आर्ट होना चाहिए जो लोगों को एजुकेट करें और उन लोगों को समझ में आ जाए। एक तो ये अप्रोच है। दूसरी ये भी अप्रोच है कि ज़रूरी नहीं है लोगों को, जैसे मैंने अभी भी अर्ज़ किया, कि लोगों को समझ आए वही आर्ट करिए। अगर आर्टिस्ट का लेवल लोगों से 1000 गुना ऊपर है तो वो नीचे आने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कम से कम सोसाइटी के लिए अगर कुछ करना है थोड़ा बहुत उनके लिए भी कर जाना चाहिए। बनानी चाहिए या नहीं, ये कोई ऐसा नहीं है कि नमाज पढ़नी चाहिए या नहीं, ये तो आर्ट है। कर लें ना कर लें, कितना जुर्म है, कौन सी दफ़ा लगेगी, ऐसा तो कुछ है नहीं। एस्थेटिक्स हैं, कोई समझता है उसमें चेंजेस करके, कोई समझता है उसकी कंपोजिशन चेंज करके। आई थिंक मेरा नहीं ख्याल है इसमें कोई हर्ज है कि एक आर्टिस्ट ने, मैंने फर्ज करें आज एक पेंटिंग बनाई है और वो इतना अच्छा एक स्पॉट है, ये इतनी अच्छी कॉम्पोजिशन है, मैं 5 साल के बाद 10 साल के बाद सोचूं कि यार नहीं, उसको इस तरह भी होना चाहिए था। आई थिंक मेरा नहीं ख्याल है कि इसमें, अगर आर्टिस्ट ने अपनी मर्ज़ी से अपनी ही गज़ल को और तरह से गा दी है, लिख दी है, तो इसमें क्या शोर डालने वाली बात है? आई थिंक कुछ नहीं है, ऐसा कोई मसला नहीं। मतलब अगर किसी की डिमांड पे कि ये पेंटिंग हमें चाहिए, ये गलत है। यस, ये एक स्टेज है जहाँ वही राशन और पानी की बात है, वहाँ तो आप कमीशन काम कर लें, डिक्टेशन लेकर काम कर लें। लेकिन जहाँ अगर आप इस्टेब्लिश आर्टिस्ट हैं फिर तो करता भी नहीं है। इस्टेब्लिश आर्टिस्ट कमीशन काम नहीं करता। आर्ट गैलरीज का किरदार क्या है आर्ट को प्रमोट करने में? आर्ट गैलरीज का किरदार जहाँ बहुत पॉजिटिव है। आर्ट गैलरीज ने आर्टिस्ट को रोज़गार दिया, आर्टिस्टों ने घर बनाए गैलरीज की वजह से, आर्टिस्टों ने अमीर हो गए गैलरीज की वजह से, आर्टिस्टों को एक प्लेटफॉर्म मिल गया जो कि स्टेट को देना चाहिए था, वो गैलरीज वालों ने दे दिया। लेकिन मुझे अफसोस है, गैलरीज वालों ने बेशुमार आर्टिस्टों का कत्ल भी किया। उन्होंने उनको डिक्टेट किया, उन्होंने उनको ग्रो ही नहीं होने दिया, उन्होंने उनको ख़रीद लिया, उन्होंने उनको एडिक्ट कर दिया, उन्होंने उनको जकड़ लिया, एक बंद कर दिया, उन्होंने उनकी सोचों पर ताले लगा दिए। सो ये एक डिबेट है, और नहीं यार तुम्हारा ये काम बिक रहा है, ऐसे लाओ करके ले आओ। ज़ाहिर है एक आर्टिस्ट नो डाउट एक क्रिएटिव आदमी होता है, एक फीलिंग वाला, और उसका रिएक्शन भी होता है, वो रिएक्ट भी करता है। लेकिन बेचारा आर्टिस्ट कितना रिएक्ट करेगा? उसने बिजली का बिल देना है, बच्चों की फ़ीस देनी है, घर का रेंट देना है, या घर के और जो खर्चे हैं जो कि है एक बच्चों को पा। मेरी गैलरीज वालों से गुजारिश है, और उन आर्टिस्ट से जो गैलरीज की डिक्टेशन पर काम करते हैं, प्लीज़ कुछ अपना काम करें, कुछ डिक्टेशन पर कर लें। अगर मजबूरी है तो अपना ज़रूर फ्रीडम के साथ काम करें। हर इंसान ने अपने लिए कंफर्ट जोन इसलिए बनाया होता है कि उसने और क्यों बनाया होता है? इसलिए बनाया होता है कि वो बाय नेचर उसमें फिट हो जाता है, फिट होता है, और इसीलिए उसका वो सब्जेक्ट बन जाता है। बीइंग अ लैंडस्केप पेंटर, मैं हमेशा सोचता हूँ कि यार क्या मैं यही करता रहूँगा, और क्या मैं यही करते करते मर जाऊँगा? और मैं हमेशा ये सोचकर फिर से लैंडस्केप शुरू कर देता हूँ, नहीं यार कुछ अरसे के बाद फिर सोचेंगे। और डेफिनेटली मैं भी एक प्रोसेस में हूँ, मैं भी हर आर्टिस्ट की तरह मैं डेफिनेटली कुछ और करना भी चाहूँगा और करूँगा। मेरे पास स्किल भी है, विजन भी है। मैं होता ये है
کہ اس کی اپریسیشن بھی کبھی کبھی مار دیتی ہے آرٹسٹ کو. یہ اپریسیشن بھی آپ کو ایک جگہ روک دیتی ہے. وہ جو ریجیکشن ہے نا وہ بھی کبھی کبھی بڑا ایندھن بن جاتی ہے آرٹسٹ کے لیے. وہ جو ریجیکشن ہے ایکچولی وہیں سے نیا سفر شروع ہوتا ہے, نیا ٹریک, نیا راستہ, نئی منزل شروع ہوتی ہے. سو ابھی چل رہا ہے, پتہ نہیں آئندہ کیا ہوگا, اور یہ ایک عجیب سفر ہے زندگی کا. ایک اور چیز میں اپنے نئے دوستوں کو, اپنے کولیگس کو, بچوں کو یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہر ٹائم کی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے اسٹوڈنٹ لائف میں, اور پریکٹیکل لائف میں آنے سے پہلے وہ ایک پرائم ٹائم ہوتا ہے جو کہ لوگ اگنورنس میں ضائع کر دیتے ہیں. وہی ٹائم ہوتا ہے محنت کا. اس وقت ہی بیس بنتی ہے, اسی وقت سیکھتا ہے انسان. لیکن افسوس ہے آج کا بچہ, آج کا نیا آرٹسٹ, وہ شروع ہوتے ہی چاہتا ہے کہ اس کی پہلی پینٹنگ بکے اور اس کو لاکھوں روپے آ جائے. ایسا نہیں سوچنا چاہیے. محنت کرتے جاؤ, کام کرتے جاؤ, چاہے کام بکے نہ بکے, اکٹھا ہو گیا ہو. کچھ لوگوں کی یہ بھی اپروچ ہوتی ہے کہ جی جو پہلا کام کیا وہ تو بک جائے, میں پھر نیا کروں گا. غلط بات ہے. یہ سفر ہے, ہر روز جاری ساری رکھنا چاہیے. اور ایک ٹائم آتا ہے, میں بہترین مثال ہوں اس کی, میرے پاس آج بھی کوئی پرانی پینٹنگ نہیں ہے, چاہے وہ بری تھی یا اچھی تھی, سب بک جاتی ہیں. سو محنت کرو اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قسمت پھر اپنی اپنی ہوتی ہے, اور ڈیفینیٹلی ہر بندہ بڑا آرٹسٹ, بڑا آدمی بن سکتا ہے. بہت مزہ آیا, ہے نا؟ بہت مزیدار گفتگو رہی. اتنا لمبا انٹرویو تو آپ نے کبھی کسی کو نہیں دیا, میں نے نہیں دیا, اب لیکن دل سے دیا. ہاں, کوئی آرٹیفیشل بات نہیں کی, نہ چھپائی ہے, یہ چل رہا ہے. اور میں ہاں چلتا رہے. میں نے اور دل سے انٹرویو دیا ہے اور بھائی. اس میں مزید بہت اضافہ ہو سکتا تھا اگر ہاں, ہمارے ٹائم پاس ہوتا. وقت ہوتا. لیکن ایک بات جو میں نے تھوڑی سی اور کی تھی, اور کہ ایک جو آپ کا نیچرل اسٹائل تھا نا, ہنسنا, بات کرنا, وہ اس میں کم ہاں نا یار, تھوڑے سے پنجابی کے جو یار اس میں اب وہ مجھے جو بٹھا کے کرسی پر بیٹھ جو فریم میں رہنا ہے, میں تو بھائی چل پھر کر, میں تو رف آدمی ہوں. ایک میں ہر 5 منٹ کے بعد نہ ہنسوں, میرے پیٹ میں درد ہو جاتا ہے. مجھے تو پتہ ہی ہے نا, پتہ ہے نا آپ کو؟ مجھے تو پتہ ہے. مطلب ہے مجھے فرسٹ ٹائم, سن لو یہ بھی اس پہ چیک کر دینا, فرسٹ ٹائم NCA میں جو کیا ہے ہسٹری آف آرٹ کی کلاس تھی, انہوں نے نیوڈ پینٹنگس دکھانا شروع کی. میں چھوٹے سے شہر سے آیا ہوا تھا, تو سب کھی کر کے ہنسے, میں بھی ہنسا. میرا سٹائل ایک ہے ہنسنے کا جو میں, مجھے نہیں پتا میں ہنسا ہوں, میں تو اپنی روٹین میں ہنسا ہوں. انہوں نے کہا لائٹس آن کر. میں نے کہا پتہ نہیں کیوں کروائی. کہتے ہیں یہ کون ہنسا ہے, جبکہ پوری کلاس ہنسی تھی, میں بھی ہنسا. کہتے ہیں یہ کہکا کس نے لگایا. میں نے کہا لو آج تو یہ مجھے نکال دیں گے یہاں سے. تو میں, آپ بلیو کریں, اب میں حیران کہ مجھے میرے دوستوں نے کہا کہ چپ کر کے بیٹھا رہو, آج تجھے نکال دیں گے. میں جناب خاموشی سے, اللہ کا شکر ہے کسی نے میرے نہیں بتایا. پھر انہوں نے اس دن صرف یہ لیکچر دیا ہے کہ آپ لوگ چھوٹے شہروں سے آئے ہو, اور آپ لوگ یہ نیوڈ تصویریں, پینٹنگز دیکھیں گے, اور اس کو دیکھنے کی عادت ڈالو. اور مطلب مین کہ وہ میں اپنے آپ کو اور فیل کر رہا تھا. وہ شروع کی بات ہے, فرسٹ ایئر کی یہ بات. تو کہہ کا تو میں سمجھتا ہوں کہ ذوالفقار کے کام میں بہت ڈیپتھ اور گہرائی ہے, جو کہ وہ خود بھی کہتا ہے کہ آرٹ کی یہ ابتدا ہے, لینڈسکیپ. اس کو انتہا بھی میں کہتا ہوں, کیونکہ فنکار کے نزدیک سبجیکٹ ویلیو نہیں کرتا, اس کے لیے ٹریٹمنٹ اور اس کے ساتھ ایسوسیشن یہ زیادہ اہم بات ہے. تو ذوالفقار کی طبیعت میں جو رچاؤ ہے, جو متحرک پن ہے, جو میں پچھلے 3 دہائیوں سے دیکھتا چلا آ رہا ہوں, تو ان کے جتنے بھی پینٹنگز کے جو اسکائی کے پارٹ ہیں, وہ لگتا ہے کہ ذوالفقار نے اپنی طبیعت کے مطابق بنائے ہیں, کہ کہیں بھی ٹھہراؤ نہیں ہے اس کا. اور اس کا متحرک پن اور رنگوں کے ساتھ, بدلتے موسم کے ساتھ اس کی طبیعت کا رچاؤ بھی اس میں نظر آ رہا ہے. 2-4 پینٹنگز ہو تو انسان کی رائے کچھ اور ہوتی ہے, لیکن فنکار نے جب 30-40 پینٹنگز, 50 پینٹنگ
के इन्वायरमेंट में ख़ुद को पेश करता है तो उसका काम और उसका मेच्योरपन नज़र आता है।